हेलो गाइस, नमस्ते जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं चीनी शर्मा, सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल चीनी रिएक्ट्स में। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं उसका टाइटल होने वाला है सुलह हुदैबिया, ट्रीटी ऑफ हुदैबिया। हाँ जी, सुलह हुदैबिया के बारे में जानने का मुझे बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी था, क्योंकि सुलह हुदैबिया के बारे में कहा जाता है कि वो एक इतना एक टाइम पीरियड था जिस टाइम के लिए वॉर वगैरह मतलब बंद हो गई थी। एक सुलह कर ली गई थी कि इतने टाइम से लेकर इतने टाइम तक कोई भी जंग नहीं होगी, कोई लड़ाई नहीं होगी। और उस टाइम पीरियड में काफ़ी लोगों ने बहुत ही तेज़ी से, जल्दी से, बहुत ही ज़्यादा लोगों ने इस्लाम को कबूल भी किया था। तो चलिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग मुझे लगता है ये वीडियो होने वाली है और काफ़ी कुछ मुझे उसमें सीखने के लिए मिलेगा। और तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द कोहिस्तानी सर का ये वीडियो है जिसमें हमें वो ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, सुलह हुदैबिया के बारे में बता रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जल्दी से देखते हैं, फिर उसके बाद उसके बारे में बात करते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। खंदक की जंग जीतने के बाद एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि वो अपने सहाबा के साथ काबा का तवाफ कर रहे हैं। तो इस ड्रीम को पूरा करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 सहाबियों के साथ मक्का की तरफ रवाना हुए, लेकिन मक्का वालों ने उनका रास्ता रोक दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके एम्बेसडर को कहा कि हम सिर्फ और सिर्फ उम्रा करने के लिए आए हैं। वो बंदा वापस गया और मक्का वालों को कहा कि मैंने रोम के बादशाह कैसर को देखा है और ईरान के बादशाह किसरा को भी देखा है और यमन के बादशाह निजाशी को भी देखा है, लेकिन मैंने मोहम्मद जैसा बादशाह कभी भी नहीं देखा। जब वो वजू करते हैं तो लोग उस पानी का कतरा भी जमीन को टच करने नहीं देते। ऐसे आदमी और ऐसे फॉलोअर्स से लड़ना इम्पॉसिबल है। मैं तो कहता हूं इनकी बात मान लो, लेकिन ऑफ कोर्स उन्होंने बात नहीं मानी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर को कहा कि तुम जाओ और उनसे बात करो। तो उन्होंने कहा कि मेरा कोई भी रिश्तेदार इतना स्ट्रांग नहीं है मक्का में जो मेरी प्रोटेक्शन कर सके, क्योंकि हजरत उमर का ताल्लुक था बनु अदी से, जो कि कुरैश में था, लेकिन इतना पावरफुल खानदान नहीं था। हजरत उमर ने कहा आप उस्मान को भेजें, क्योंकि उस्मान का ताल्लुक बनु उमैया से था और बनु उमैया कुरैश की सबसे स्ट्रांग और सबसे मालदार फैमिली थी। और आगे जाकर इस फैमिली ने ऑलमोस्ट 100 साल तक मुसलमानों पे हुकूमत भी की है और आज तक मुसलमानों की एक सेंट्रलाइज्ड सबसे बड़ी एम्पायर जो थी वो भी यही उमैया एम्पायर। और आज तक मुसलमानों का सबसे ताकतवर बादशाह, वो बादशाह जिसने सबसे ज्यादा लैंड पर हुकूमत की है, वो भी इसी खानदान से था, जिसका नाम था वलीद बिन अब्दुल मलिक। उनकी स्टोरीज फिर कभी करेंगे, तो सब्सक्राइब। हजरत उस्मान नेगोशिएट करने मक्का गए, लेकिन इसमें उनके काफी दिन गुजर गए, जिसकी वजह से मुसलमानों में ये अफवाह फैल गई कि हजरत उस्मान को शहीद कर दिया गया है। और उस जमाने में एम्बेसडर को कत्ल करना जंग का ऐलान करना जैसे था। इस अफवाह की वजह से सारे सहाबा जमा हुए और एक दरख्त के नीचे, जिसका नाम रिजवान था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत ली कि हम सब मर जाएंगे लेकिन उस्मान के खून का बदला जरूर लेंगे। बट दैट वाज ऑल अ मिसअंडरस्टैंडिंग और उस्मान बिल्कुल ठीक ठाक वापस आ गए। लेकिन इससे मक्का वालों को एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल गया कि अब ये लोग पीछे हटने वाले नहीं है। इतनी टेंस सिचुएशन और कंफ्यूजन में आखिरकार मुसलमानों और काफिरों के दरमियान एक एग्रीमेंट साइन हुई। नंबर 1 कि मुसलमान इस साल नहीं बल्कि अगले साल उम्रा करने के लिए आएंगे। नंबर 2 10 साल के लिए मक्का और मदीना के दरमियान कोई लड़ाई नहीं होगी। नंबर 3 अगर मदीना से कोई आदमी मक्का जाए इस्लाम छोड़कर तो उसे कुछ नहीं कहा जाएगा, लेकिन अगर मक्का से कोई आदमी मदीना जाए इस्लाम कबूल करके तो उसे वापस करना होगा। किसी भी सहाबी को ये एग्रीमेंट पसंद नहीं आई, क्योंकि इसमें तो क्लियरली लग रहा है कि मक्का वाले बदमाशी कर रहे हैं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सारे सहाबियों की राय साइड पे करके इस एग्रीमेंट पर मोहर लगा ली। जो बंदा मक्का की तरफ से इस एग्रीमेंट को साइन कर रहा था, जैसे ये एग्रीमेंट साइन होने लगी, उसका खुद का बेटा मक्का से भागकर इस्लाम कबूल करके यहाँ पहुंच गया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको वापस कर दिया। वो सहाबी अबू जंदल रोता रहा, चीखता रहा कि मुझे इन जालिमों के पास वापस मत भेजो, लेकिन अ डील इज अ डील, उसको वापस कर दिया गया। काफी लोग ऐसे आने लगे और सबको वापस भेजा गया। एक दफा एक औरत भी मक्का छोड़कर मदीना आई, लेकिन उस औरत को वापस नहीं किया गया, क्योंकि मक्का वालों ने मुआहदे में एक गलती की थी और इस मुआहदे में लिखा था कि अगर कोई आदमी मक्का से मदीना आए तो उसे वापस किया जाएगा। आदमी, औरत का तो किसी ने कुछ नहीं कहा। और इस तरह कोई आदमी अगर इस्लाम कबूल करके मदीना आए तो उसे वापस कर दिया जाता था।
لیکن اگر کوئی عورت آئے تو اسے مزے سے رہنے دیا جاتا. تو اس کو ایسا سسٹم چلتا رہا. آخر ایک شخص آیا, ابو بصیر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی واپس کیا, لیکن وہ کسی طرح وہاں سے بھاگ کر مکہ اور مدینہ دونوں کو چھوڑ کر ادھر ان دا مڈل آف نو ویئر رہنے لگا. آہستہ آہستہ بہت سارے لوگ مکہ سے مدینہ جاتے اور مدینہ سے انہیں واپس بھیج دیا جاتا, لیکن وہ مکہ کے بجائے ادھر ابو بصیر کے ساتھ رہنے لگے. اور یہاں آہستہ آہستہ ایک پورا ٹاؤن آباد ہو گیا, اور ان کی لوکیشن اتنی پرفیکٹ تھی کہ مکہ اور شام کے درمیان جو ٹریڈ کا راستہ تھا بالکل اس کے پاس آباد تھے. تو انہوں نے آہستہ آہستہ مکہ والوں سے اپنا بدلہ لینا شروع کیا. اس ابو بصیر کے ٹاؤن کی وجہ سے مکہ والوں کا ملینز اینڈ بلینز کا نقصان ہونے لگا. آخر کار مکہ والوں نے تنگ آ کر اس ایگریمنٹ کا تھرڈ پوائنٹ, جو انہوں نے خود بڑے خوش اور پاورفل ہو کے ڈالا تھا, خود ہی کہا کہ بس اس کو ختم کرو, اور کہا کہ آج سے اگر کوئی آدمی مکہ سے مدینہ جائے تو اسے پلیز مدینہ میں بہت اچھے طریقے سے رکھو. اور آہستہ آہستہ یہ ایگریمنٹ ان کے گلے میں پھنسنے لگی. معاہدے کا دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ 10 سال تک کوئی بھی لڑائی نہیں ہوگی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا فل فائدہ اٹھاتے ہوئے عرب سے باہر جو دنیا کے باقی ایمپائرز اور سپر پاورز تھے ان کو اسلام کی دعوت دینا شروع کی. تو ایک لیٹر گیا حبشہ, آج کے زمانے میں ایتھیوپیا. دوسرا لیٹر گیا رومن ایمپرر ہرکل ہراکلس, اور تیسرا لیٹر گیا ایران کے بادشاہ خسرو کے پاس. یہ آج کے زمانے میں تو ہمیں پتہ ہے کہ بڑی بات تھی, لیکن اس زمانے میں ان بادشاہوں کے لیے یہ ایسے تھا کہ آج پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے کوئی لیٹرز لکھے ڈونلڈ ٹرمپ اور شی جن پنگ کو. لیکن ڈفرنس آج اور اس زمانے میں صرف یہ ہے کہ اس زمانے کے کرسچنز اور یہودیوں کو یہ بات بہت اچھی طرح پتہ تھی کہ بہت جلد ایک پیغمبر, ایک میسنجر آنے والا ہے. حبشہ کا بادشاہ نجاشی جو کہ کرسچن تھا, اس نے تو اسلام قبول کر لیا, لیکن رومن ایمپرر کو یہ بات بہت عجیب لگی. تو اس نے اپنے ایمپائر میں موجود کچھ قریش کے لوگوں کو بلایا, اور اس ٹائم ابو سفیان بھی رومن ایمپائر میں ہی موجود تھے. تو ابو سفیان کچھ عربیوں کے ساتھ رومن ایمپرر کے محل میں پیش ہوئے اور ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر کے بارے میں بتایا. رومن ایمپرر بہت امپریس ہوئے محمد کے کیریکٹر کے بارے میں سن کر, اور انہوں نے کہا کہ مجھے پتا تھا کہ بہت جلد ایک پیغمبر آنے والا ہے, لیکن وہ تم عربیوں میں سے ہوگا یہ میں نے کبھی نہیں سوچا. ابو سفیان نے وہاں سے باہر نکل کر اپنے ساتھیوں کو بولا کہ اب تو محمد سے رومن ایمپائر کا بادشاہ بھی گھبرانے لگا. یہ تو تھے دونوں کرسچن کنگڈمز, لیکن ایران کے بادشاہ زوراسٹرین پارسی تھے جو آگ کی عبادت کرتے. خسرو نے کہا تم لوگ اس ڈیزرٹ سے آ کے مجھے سکھاؤ گے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے, اور اس لیٹر کو پھاڑ کر پھینک دیا. اور اس نے 2 لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے بھیجا. ویئرڈلی انف کچھ ہی دنوں بعد اس کے اپنے بیٹے نے اس کو پھاڑ جان سے مار دیا. جیسے ہی وہ 2 لوگ مدینہ پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا اور کہا کہ جس بادشاہ نے تمہیں مجھے مارنے کا آرڈر دیا ہے اس کے اپنے بیٹے نے اسی کو مار دیا. وہ یہ سن کر حیران ہو گئے اور واپس چلے گئے. اس طرح اسلام کا نام آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلنے لگا, اور ویسے بھی مکہ کے ساتھ تو 10 سال تک کوئی لڑائی نہیں ہونی تھی. تو مسلمانوں نے اپنی ساری اٹینشن مکہ کو چھوڑ کر خیبر کی طرف کی. سپر ویڈیو گائز, بہت اچھا تھا. اچھا یہ تھا صلح حدیبیہ کہ 3 سال کے لیے کہ عمرہ نیکسٹ ایئر جانا ہے, اگلے سال 10 سال کے لیے کوئی وار نہیں ہوگی مکہ میں. اور تیسرا جو پوائنٹ تھا وہ کتنا اچھا تھا کہ کوئی بھی آدمی اگر مدینہ سے مکہ آتا ہے اسلام چھوڑ کے تو اس کو کوئی واپس نہیں بلائے گا, اور کوئی بھی اگر مکہ سے مدینہ جاتا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد تو ان کو واپس بھیجا جائے گا. اور یہ ہمارے پیارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اگریمنٹ کو مان لیا, کیونکہ اور کافی لوگوں نے اس ٹائم پر اس ڈیسیجن سے ان کے پرابلم بھی ہوئی تھی. ان کو لگا کہ ایسا ڈیسیجن کیسے لے لیا ہمارے پیارے پروفٹ محمد نے. تو پر دیکھیے ان کا ڈیسیجن کتنا اچھا تھا. اور یہ جو 3 خط ہیں نا, یہ والے جو 3 خط بھیجے گئے تھے, دعوت دی گئی تھی, اور اس کے اوپر بھی مطلب یہ بھی کافی انٹرسٹنگ ہے. میں نے سنا ہے اس میں سے کچھ پارٹ خط یہ آج بھی موجود ہیں شاید سے. اگر میں غلط ہوں تو مجھے بتائیے گا کہ یہ سچ میں ہیں یا نہیں ہیں. اور مجھے تو بہت انٹرسٹنگ ویڈیو لگا, بہت انفارمیٹیو ویڈیو تھا. صلح حدیبیہ, ٹریٹی آف صلح حدیبیہ, پتہ چلا کہ کیا تھا ٹریٹی, اس کی میں کیا بتایا, کیا تھا کیا نہیں تھا, سب کچھ معلوم اس میں پڑا. کوہستانی سر کا ویڈیوز بہت اچھا ہوتا ہے, بہت انفارمیٹیو ویڈیوز ہوتا ہے, بہت ہی بریف میں بہت ساری چیزیں بتا دیتے ہیں, اچھے سے ایکسپلین کر دیتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی ویڈیو بہت اچھا لگا ہوگا.
और प्रॉपर सुलह हुदैबिया क्या था, क्या ट्रीटी थी, वो आपको पता लग गई होगी। आई होप वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताते रहें कि आपको वीडियोस कैसी लगती हैं। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर करिए आप लोग, और ऐसे ही अपना साथ हमेशा मेरे साथ बना कर रखिएगा। आप लोग बहुत सपोर्ट देते हैं। थैंक यू सो मच टू ऑल माय सब्सक्राइबर्स। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। ऐसे ही अपना साथ मेरे साथ हमेशा बना कर रखिएगा। तब तक मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में मुझे हमेशा याद रखिएगा। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। रब राखा।